जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ब्रेकिंग न्यूज़ विद शिराजी की एक और अहम एपिसोड में आपको होस्ट सैयद शिराजी हाजिर खिदमत। नाज़रीन, इस वक्त जो मेरी दाएं तरफ आप शख्सियत बैठी हुई देख रहे हैं, रावलपिंडी इस्लामाबाद के लोग तो इनसे बखूबी वाकिफ हैं, लेकिन आप जो अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क देख रहे हैं, ज़्यादातर इस शख्सियत से वाकिफ नहीं है। कुछ लोग पिछले 2-3 दिनों में वाकिफ हुए जब आपने ये सुना होगा कि सदर पाकिस्तान के लिए आसफ अली जरदारी और महमूद खान अचकजई के अलावा भी कुछ उम्मीदवार हैं। तो टीवी पे तस्वीरें वीडियोस भी चली, तो आपने इनको देखा होगा। ये है जनाब असगर अली मुबारक, और मुबारक फैमिली से इनका ताल्लुक है। ये जनाब अली, इन्होंने सदर पाकिस्तान के लिए नॉमिनेशन पेपर जो है वो जारी करवाया है, जमा करवाया है। जारी करवाने के बाद और स्क्रूटनी कमेटी के हिस्सा है ये, मतलब अब इनका मामला वहाँ तक पहुँच गया है। ये मिस्टर जस्टिस अहमद फारूक जो है चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, क्योंकि वो यहाँ पे चीफ इलेक्शन जो रिटर्निंग ऑफिसर के जो है वो कर रहे हैं, अंजाम दे रहे हैं जो जिम्मेदारियां। तो अब जरा बात करते हैं, असगर अली मुबारक आसफ अली जरदारी के खिलाफ इलेक्शन लड़ने लगे हैं। लड़ते नहीं भी है तो कम से कम पेपर तो इन्होंने जमा करवाया है। तो क्या इनका विजन है, ये खुद को जरदारी साहब से कैसे बेहतर समझते हैं? और आसफ अली जरदारी के मुकाबले में इलेक्शन इन्होंने कुछ पैसे शैसे लेके डॉक्यूमेंट जमा करवाने वाले वापस करने वाले के लिए तो नहीं करवाया। ये असगर अली मुबारक साहब से पूछते हैं, लोग अमूमी तौर पे करते हैं ना जी। असगर अली मुबारक साहब क्या हाल है? ठीक है, थैंक यू वेरी मच शिराज साहब, माशाल्लाह आपका चैनल तो वैसे भी मैं समझता हूँ कि मुझे खुद इस चीज़ की ख्वाहिश थी कि मैं आपसे बात करूँ और अपनी जो आवाज़ है, जो मेरे देखने वाले, मेरे चाहने वाले प्यारे, आपकी तवज्जो से उन तक अपने ख़यालात का इज़हार कर सकूँ। तो खूबसूरत बात आपने जो ये ऑफ द रिकॉर्ड हम कर रहे थे कि पाकिस्तान के अंदर क्या कोई ऐसी क़यादत मौजूद है जो इस 22 करोड़ आवाम की आप ज़्यादा हो गई है ना, 22 से आप तो 25 ज़्यादा हो गई है। तो मुझे बड़ा अफसोस हुआ जिस वक़्त मैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जिस वक़्त इलेक्शन कागज़ात के लिए हम गए, तो वहाँ पे पीटीआई के बड़े सीनियर ओहदेदारान ने मौजूद, तो मुझे कहते हैं सर कि आपको देख के हमें बहुत हौसला हुआ। तो मैंने कहा जी मैं और आप दो अलग-अलग चीज़ें, आपको कैसे? उसने कहा देखिए जी, हमें सबसे बड़ा अफ़सोस हुआ है कि हमारी क़यादत ने अचकज़ई जैसे बंदे को नॉमिनेट कर दिया। हमारे लाखों किस्म के लीडर, हमारे लाखों किस्म के जो कारकुन, किसी एक को भी नहीं आप इस काबिल समझे कि जो क़यादत वहाँ पे बैठी है उसको लिया जाए। तो हमारे दिल पे क्या गुज़रेगी कि ऐसे बंदे को लेके आए हैं जो पाकिस्तान मुखालिफ है, जिसके ऊपर इतनी एलिगेशन है, जो पाकिस्तान के हिस्सों को अफ़गानिस्तान कैसे ज़ाहिर करता है, जो असम्बलियों के अंदर खड़े होकर पाकिस्तान मुखालिफ बात करता है, जो बख्तूनों को दीगर लोगों के साथ लड़ाने की बात करता है। तो कहते हैं जी आप, मैं बाई गार्ड हल्फन कुरान ये बात कर रहा हूँ, देखिए अल्लाह को मैंने जान देनी है। उसी वक्त उन्होंने मुझे कहा कि सर आपको हमें बताएं, हमारे साथ जितने भी एमएनए हैं, जितने भी हैं, हम आपके साथ चलेंगे। लेकिन टेक्निकली असगर अली मुबारक को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमएनएज ने ये कहा कि हम अचकजई पे राजी नहीं है, अगर आप सदर पाकिस्तान के उम्मीदवार आते हैं तो हम आपको करेंगे। ये मैं हल्फन कुरान कह रहा हूँ, और इसमें ये नहीं कि मैंने कब्र में जाना है। और मुझे जो प्रपोजल सेकेंडरी में उन्होंने कहा, मुल्तान से भी एक दोस्त थे, उन्होंने कहा, उसके बाद एक और इलाके से सारे दोस्तों ने नाम ना बताया ना, फिर थोड़ा सा तो मैं सारी चीजें इसलिए बता रहा हूँ। देखिए कि उन लोगों को अगर मैंने नाम बता दिया, ये बड़ी खबर है, ये बड़ी खबर है। तहरीक इंसाफ वाले अचकजई के नाम पे राजी नहीं है। ये बिल्कुल नहीं। उन्होंने ये ऐलान था, उन्होंने क्या किया, हमारे इतने ज्यादा एमएनएज हैं, हमारे जो साढ़े तो कोई नहीं, एक भी नहीं, वो असगर अली मुबारक को भी अपने वो सदर को उम्मीदवार बनाया। मैं तो आजाद था, मैं उनकी पार्टी के साथ नहीं था, लेकिन कमोबेश इनके पास आजाद कितने कैंडिडेट थे जो हारे हुए हैं, जो खवातीन हैं, जो वर्कर हैं। या किसी बंदे को ले आते, आज उनका पीटीआई का वर्कर यहाँ पे खड़ा होता और सैल्यूट कर रहा होता कि जनाब हमारी कुर्बानी का ये बात असगर अली मुबारक हल्फन कह रहे हैं। बिल्कुल कह रहा हूँ, बिल्कुल कह रहा हूँ। और मैं पहले अर्ज कर चुका हूँ कि ये आज मैं आपसे बिल्कुल इस तवज्जो से कह रहा हूँ, क्योंकि देखें हमने अल्लाह ताला को जान देनी है, हमारे ऊपर कोई इस वक्त ऐसा बोझ नहीं जो हम लेके जाएं। लेकिन इस चीज़ का बोझ ज़रूर रहेगा कि हमारे पास एक सदर का, एक चपरासी के लिए हम जाते हैं, उसकी पुलिस वेरिफिकेशन होती है, उसके डॉक्यूमेंट चेक किए जाते हैं, उसका हदूद अरबा, उसके वालिदैन, हर चीज़ देखी जाती है। सदर का इंतखाब हो,
ऐसे बंदों को लेकर सामने आ जाएं जिसके ऊपर पाकिस्तान का हर बंदा उंगली उठा रहा हो, चाहे उसके ऊपर जरदारी साहब हो तो चाहे वो अचकज़ई साहब हो, तो खुदा रहा इस पाकिस्तान के आइन के साथ खिलवाड़ ना करें। आपने इन दोनों के खिलाफ ऑब्जेक्शन दायर किए, मैं ऑब्जेक्टर भी हूं दोनों के खिलाफ। वो तो ऑब्जेक्शन तो खत्म हो गए। मेरी गुजारिश सुनिए सर, मेरी ऑब्जेक्टर जो है, मेरी ऑब्जेक्शन जो है इस वक्त ऑन द रिकॉर्ड है, इनके सरों पे वो तलवारें लटकती रहेंगी। नहीं, लेकिन वो उन्होंने तो कर दिया। मेरी गुजारिश सुने सर, मेरी अर्ज सुने। 45 मिनट मेरी गुफ्तगू इस हवाले से हुई है चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब के साथ। उस वक्त जो स्पेशल सेक्रेटरी इलेक्शन कमिश्नर वो भी बैठे हुए थे, सेक्रेटरी इलेक्शन कमिश्नर भी और डायरेक्टर जनरल भी, और वहां पे उनको दस्तावेजी सबूत के साथ उनको बताया गया है। कांटा लग गया ना उनके कागजात। देखिए मेरी बात सुने, कांटा लग गया तो उसके खिलाफ दूसरा फोरम नहीं है। आप सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं? मेरे अर्ज सुने, आसिफ अली जरदारी के खिलाफ। देखें मैंने अर्ज किया, जी हम जाएंगे, मैं बिल्कुल जाऊंगा, क्यों नहीं जाएंगे, मेरे पास फोरम है। उस फोरम के अगेंस्ट देखिए, जैसे हमारे कागजात किसी फोरम पे वो नहीं एक्सेप्ट होते या उसके होते, तो हमारे पास दूसरा मुतबादिल फोरम है। ये नहीं कि हम उसी की बात को जो है वो मान के मनमान तो हम कहेंगे ठीक है जी, इनको जो है वो क्लीन चिट दे दी गई। असगर अली मुबारक साहब, बात तो आपकी ठीक है कि कहीं पे भी नौकरी के लिए जाते हैं, वेरिफिकेशनें तो बहुत होती हैं, और सदर पाकिस्तान जो आर्म फोर्सेस का पैटर्न इन चीफ है, सरबराह है, उसके लिए कोई आप जैसे लोग एतराज भी दायर करें तो उसको खत्म कर दें। आपका तो लीगल राइट बनता है, क्योंकि आप तो सीट के लिए कंटेस्ट कर रहे थे, आपका तो पहला राइट बनता था इन पे एतराज का। देखिए मैंने इसीलिए, देखिए आम शहरी होगा कहेंगे जी ये तो शायद मुखालिफ वोटर किस वजह से, अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी का होगा तो कहेंगे जो पार्टियों की मुखासमत है इस वजह से। मैं जनाब एज ए इंडिपेंडेंट कैंडिडेट, और आपके लिए एक और भी ब्रेकिंग न्यूज़ कि जनाब इस दफ़ा मैंने कौमी इलेक्शन में हिस्सा लिया और बतौर इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जिसका कोई पॉलिटिकल पार्टी के साथ सबसे ज़्यादा नंबर 1 वोट मैंने लिए। तो कहने का मकसद सिर्फ ये नहीं है कि हम सिर्फ यहाँ पे अमली सियासत, हमें पार्लिमानी सियासत के साथ साथ। अच्छा, आपको कोई ऑफर शाफर अल्हम्दुलिल्लाह हुई है, ऑफर आपको हुई है? सदर पाकिस्तान के डॉक्यूमेंट वापस ले देंगे? जी मेरी 2 सिस्टर्स हैं जो इस वक्त एनए का इलेक्शन जिन्होंने कंटेस्ट किया, फिर उसके बाद दूसरे इलेक्शन उनको कहा गया, मेरी गुजारिश सुने, उनको कहा गया कि हम उनको स्पेशल सीट पे लेके आ जाते हैं, आप जो है साइड पे हो जाए। आपको किसने बाई गार्ड ला इलाहा मोहम्मद रसूलुल्लाह मुझे ये कहा गया कि जनाब ये अचकज़ई साहब की तरफ से, दूसरे कि जी आपको किन लोगों ने प्लीड किया है, आपने किसकी तरफ से आप आए हैं, क्यों आप, मैं कहा जी आपका ये क्वेश्चन नहीं बनता और ना आप मुझसे ये पूछ सकते हैं। मुझसे कहा गया उनके सारे जितने थे, जितने वहाँ पे MNA दूसरे तीसरे, तो उन्होंने कहा जी फिर आपको हमारे साथ क्यों ऐसा आप करना चाह रहे हैं। मैं कहा जी देखें, बतौर पाकिस्तानी शहरी वो तो सबका राइट है, लेकिन यहाँ पे पाकिस्तानी शहरी को सीढ़ियाँ नहीं चढ़ने देते यार। असगर अली मुबारक साहब, मैंने चीफ कमिश्नर साहब से ये कहा, मैंने कहा जी मैंने ये अपॉर्चुनिटी इसलिए अवेल की कि मैं आपके सामने आके ये चीजें बता सकूं। मेरा आपसे सवाल ये है, आप कह रहे हैं मुझे ऑफर हुई है सदर पाकिस्तान के कागजात वापस लेने की? अल्हम्दुलिल्लाह कहा है, आपने कहा है जी, आपको ऑफर हुई है? जी बिल्कुल हुई है। किसने ऑफर कराई है, कितनी ऑफर कराई है, और आपने मंजूर किया या नहीं? मैंने मंजूर नहीं की, नाम इसलिए उनका नहीं लूँगा क्योंकि वो एक हमारे वकील दोस्त हैं और मैं नहीं चाहूँगा कि उनकी चले अभी नाम को साइड पे रख दिया। कितनी ऑफर होगी? ऑफर तो ये ऑफर है कि स्पेशल सीटों में आपके बंदों को एडजस्ट कर लिया जाएगा, जो अभी इनकी, क्योंकि जो इनकी इत्तेहाद की जो सीटें वो इलेक्शन फीमेल की स्पेशल सीट आपको दे देंगे, आप सदर पाकिस्तान पे एतराज ना करें। हाँ, एतराज ना करें और आप कागजात वापस लें, तो ये तो फिर जो है वो पीपल पार्टी ही कर सकती है। तो देखिए मैं अर्ज करूँ आधर साइड, दोनों साइड से भी होती, लेकिन जो मुझे हुई है, मैंने कहा देखिए बात सुनिए। आपको किस साइड से मुझे तो हुई है जुनाबिली, जिसको इस वक्त हुकूमती इत्तेहाद आसिफ अली जरदारी साहब, लेकिन मेरी क्योंकि सबसे पहले उन्हीं के ऊपर एतराज था। मेरी गुजारिश सुन लीजिएगा शायद साहब, माशाल्लाह आपके बहुत प्यारे और बड़े वैलिड क्वेश्चन होते हैं। सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ, लेकिन मैं एक बात बताऊँ कि आसिफ अली जरदारी के ऊपर ही सबसे पहला मेरा ऑब्जेक्शन था कि मुझे बताया जाए ये किस पार्टी के हैं, या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के हैं या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। एक जगह ये को चेयरमैन लिखते हैं, दूसरी जगह प्रेसिडेंट हैं। तो यहाँ पे आवाम को, मीडिया को ये तासर दिया जाता है कि जनाब अली हम ही हैं सिर्फ। नहीं जनाब, यहाँ आपको बताना पड़ेगा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर आपने जो पार्टी रजिस्टर करवाई है वो किस नाम से है, उसके कौन से चल रही हैं। अच्छा, आप ये कहते हैं कि महमूद खान अचकज़ई जो है वो पाकिस्तान मुखालिफ है? ऐसा ही है।
اچھا، اس وجہ سے ان کے کاغذات جو ہیں وہ مسترد کیجئے، نہیں ان کو ہونے نائل کرا دیا یہ لیکن اچھا۔ نائلی بھی ہے، آپ میں سن لیں وہ صدر کا تو امیدوار ہے، وہ مسترد ہو سکتے ہیں۔ نائلی کیا ہے کہ بطور ممبر قومی اسمبلی سے جو حلف اٹھایا ہے اس کی وہ پاس نہیں کر رہا، اس کی پاسداری نہیں اب کر رہا۔ یہ آپ ایک بہت بڑی بات کر رہے ہیں، عوام تک اپنے سچ تو لانا ہے، آپ اسی لیے لا رہے ہیں، ایسی سچ لانا ہے، یہی آپ کی لڑائی ہے، ایسی ہے، سسٹم کا سچ لانا ہے، یہ لڑائی ہے۔ ایسی ہے، آپ صدر مملکت کی کینڈیڈیٹ بنے، یہ لڑائی ہے۔ بالکل ہے، الراشی والمرتشی، رشوت دینے والا اور لینا لینے دونوں والا۔ جانبی ہے، اب آپ کو رشوت کی آفر کی گئی، آپ نے ریجیکٹ کر، بالکل ایسی اب آپ کا یہ حق بنتا ہے کہ جس نے آفر کرائی اس کا نام لیکن عوام کے سامنے میں- سچ بتائیں، میں- حقائق لائیں، عوام کو بتائیں جی یہ رشوت کی آفر میں نے کرا۔ آپ کو آپ نے بات- آصف علی زرداری کا بتا دیا۔ میں ایک بات بتا دوں، دیکھیں سب سے پہلے گزارش یہ ہے کہ جس وقت میں نے اعتراضات کیے، مجھ سے اعتراضات پہلے پوچھ لیں کہ کس کے اوپر کیا اعتراضات تھے۔ سب سے پہلے میرے اعتراضات جو تھے وہ صدر آصف زرداری جن کو یہ آلریڈی ایک کہہ رہے ہیں کہ ہمارا مضبوط کینڈیڈیٹ ہے، میں نے کہا یہ دیکھیں ان کا پہلے آپ سٹیٹس دیکھیں کہ پاکستان کا وہ آپ نے بتا دیا، نہیں سر ایک اور چیز سیکورٹی کے اندر وہ آئے نہیں، آصف علی زرداری جی سیکورٹی میں ان پر سلانا ضروری پرسن ہوتا ہے۔ آنا ضروری ہے، یہ نہیں ہے کہ کسی ماجد ساجی کے کسی اے بی سی کے ذریعے آپ جناب چلے جائیں اور ایک بندہ جناب اگر وہ کینڈیڈیٹ فیصلہ آباد بیٹھا ہے یا کراچی بیٹھا ہے وہ آ جائے تو یہ ہمارے صدر سے اٹھ کے بڑی انٹرسٹنگ بات بتاؤں، کل بارش ہو رہی تھی تو میں نے ایک بائک والے کو لے لیا، میں نے کہا یار میں نے جلدی پہنچنا ہے الیکشن کمیشن، بائی گاڈ خدا کی قسم میرے موٹر سائیکل کے آگے اچھا صاحب آ کے ٹکرانے لگے، اتنی زور سے وہ پرائم منسٹر ہاؤس کی طرف سے بھاگے ہیں، اس سائڈ پہ کوئی گاڑی کھڑی تھی اس میں انہوں نے بیٹھنا تھا، تو میں تو ان کو جانتا ہوں، میں نے آ کے سب سے پہلے ان سے کہا، میں کہا جی آپ میرے ساتھ ٹکرا کے آپ یہ ثابت کرنا چاہ رہے تھے کہ کینڈیڈیٹ نے آ کے مجھے ٹکر ماری ہے، یہ یا تو پوچھ لیجیے ان کے، یہ کوئی جھوٹ نہیں مبالغہ ہے نہیں، تو میں نے ان کو کہا دیکھیں بات سنیں بڑے سینسیٹیو چیزیں ہوتی ہیں، کل کلا کو آپ کہیں گے جی جس طرح آپ نے الزام لگا دیا کہ جی ہمارے گھر پہ یہ ایسا ہو گیا فلانا ایسا ہو گیا، تو یہاں پہ تو سریعام ہے یہ چیزیں۔ اچھا اب یہ آپ چونکہ وکیل بھی ہیں اور آپ یہ کنفرم کہہ رہے ہیں کہ خود امیدوار کا وہاں ہونا ضروری ہوتا ہے، اس کے بالکل یہ ضروری ہے سر، وکیل نہیں کر میں سکتا۔ گزارش نہیں سر، دیکھو میں نے شیخ رشید کے کاغذات اس وجہ سے ریجیکٹ کرائے تھے جس وقت وہ جیل کے اندر تھا تو وہ NA60 کے الیکشن لڑ رہا تھا، اپنے بھتیجے کے ذریعے اس نے راشد کے ذریعے گئے تو وہاں پہ جسٹس صداقت علی خان کے عدالت لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ کے اندر یہ چیزیں پھر انہوں نے کہا وہ آئے گا RO کے سامنے سائن کرے گا، اس کے اوپر سوال جواب ہوں گے تو پھر جا کے یہ چیزیں جو ہے وہ کاغذات نامزدگی مسترد ہوں گے یا منظور ہوں گے، یہ سب سے پہلی بیسک ریکوائرمنٹ ہے۔ اگر اس آبجیکشن کو ایک کینڈیڈیٹ کی اگر چیف الیکشن کمیشن نہیں کرتے تو میں یہ سمجھتا ہوں میں نے اپنا ریکارڈ ریٹرن میں تو وہاں پہ دے دیا، میں نے اپنی آبجیکشن ریٹرن میں دونوں کے اوپر دے دی، میں نے تحریری طور پہ یہ دونوں وہ اس وقت الیکشن کمیشن آف پاکستان کا حصہ ہے اور اس میں کسی وقت بھی کسی اس ریکارڈ کو پبلک اسد علی مبارک صاحب آپ کو پتہ ہے یہ جو آپ نے الزام لگایا کہ آپ کو اسپیشل سیٹ جو ہے وہ آفر کی گئی کہ آپ پیچھے ہٹ جائیں، اس پہ آپ کے خلاف ڈیفامیشن بھی ہو سکتی ہے۔ میں نے عرض کیا دیکھیں بات سنیں، ڈیفامیشن آصف علی زرداری آپ کے خلاف ڈیفامیشن کر دیں، پھر میں عرض کر رہا ہوں کہ جناب علی آصف علی زرداری پہلے اپنی پوزیشن تو کلیئر کریں کہ وہ پاکستان کی کس پارٹی کو ریپرزینٹ وہ تو کر لیں گے، آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے پاس کیا ثبوت ہے؟ سر جی ثبوت اورل آ کے کہا تھا یا ریٹرن کو جیسے یہ کیا تھا؟ کینڈیڈیٹ آپ کے سامنے ثبوت ہے اور کیا ہے میں نہیں آپ کی گواہی عدالت تو نہیں مانے گی، آپ خود میں وکیل کینڈیڈیٹ تو آپ ہوں کو نا، کوئی گواہی تو لانی میں پڑے گی۔ کینڈیڈیٹ تو ہوں، آپ کسی لے مین سے بات تو نہیں کر رہے نہیں وہ کہ میں نے نہیں آفر کروائی، پھر تو دیکھو انکار کرنا یا اس کو مسترد کرنا ہی میں اب اس آپ وکیل ہیں، آپ کے پاس ثبوت ہے اس بات؟ سر جی دیکھیں جو چیزیں اس بات کا ثبوت ہے کس چیز کہ آپ کو یہ آفر کروائی گئی کہ تسی بھائی جان پیچھے ہٹ جاؤ تو انہوں اسپیشل سیٹا دینا ہے۔ سر ہر چیز ہر جگہ کیمرے لگے ہوتے ہیں، کیڑا بندہ کس نال مل رہے ہیں، یہ اسلام آباد جو ہے آپ کا کیمرہ سٹی ہے، الیکشن کمیشن کے اندر جو لوگ دہشت گردی ہو جاتی ہے، یہاں سے SP نکل جاتا ہے، سیف سٹی کا پتہ نہیں چلتا۔ بہرحال جناب علی میں آپ کو پہلے یعنی مجھے صرف یہ بات ہے آپ کے پاس ایویڈنس ہے؟ بالکل ہے اسی لیے تو میں بات کر رہا ہوں، اس لیے تو میں حلفاً بات اصغر علی مبارک صاحب سے ہم بات کر رہے تھے، صدر مملکت کے کینڈیڈیٹ، ان کا یہ کہنا ہے دونوں طرف سے آفر کروائی گئی، دونوں طرف سے، اور آصف علی زرداری کی جانب سے جو انہیں وکیل دوست نے آفر کروائی اس نے آ کے یہ کہا، سینئر ہے، بڑے مستند وکیل ہیں، سمجھ رہے ہوں گے آپ جن کی جانب یہ اشارہ کر، انہوں نے کہا کہ بھائی جان آپ کی سسٹر کو اسپیشل سیٹوں پہ ہم MNA بنا دیں گے، آپ یہ اعتراض نہیں کریں اور کاغذات واپس لے لیں۔ کوئی پیسوں کی آفر کروائی گئی؟ نہیں پیسہ کی نہیں، پیسوں کی ایک اور میں بات بتاؤں بڑے انٹرسٹنگ، ایک شخص آیا ہے امریکہ سے ریٹرن ٹکٹ لے کے،
اور اس نے کہا جی کہ میں نے اصغر علی مبارک انہوں نے کہا میں نے بھی کینڈیڈیٹس کے اوپر تمام پہ اعتراض کرنے ہیں. تو اتفاق سے میرا جس وقت نمبر آیا تو چیف الیکشن کمیشنر صاحب نے ان کو سامنے بٹھا دیا. انہوں نے کہا کہ یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں کینڈیڈیٹ ان کو آپ جانتے ہیں؟ انہوں نے کہا جی ان کا نام مجھے بھی پتہ لگا ہے لیکن سوشل میڈیا پہ میری ان سے کچھ شناسائی سی مجھے معلوم ہوا ہے تو مجھے یہ اعتراض نہیں کرنا. تو چیف صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا کہ اس کا مطلب یہ صدارتی امیدوار آپ کو پسند ہے؟ تو انہوں نے کہا جی ہاں مجھے یہ پسند ہے. تو میں امریکہ سے صرف اعتراض کرنے آیا ہوں. انہوں نے چیف الیکشن کمشنر کو، میں ان کا نام بھی ابھی آپ کو بتاؤں گا، انہوں نے چیف الیکشن کمیشن کو بتایا کہ انہوں نے مدعی بن کے تھانہ سیکریٹریٹ میں زرداری صاحب کے خلاف ایف آئی آر کٹوائی. کب؟ وہ انہوں نے بتایا کہ اور پھر بغاوت کے پرچوں کے علاوہ انہوں نے باقاعدہ پلندہ جو ہے، پلندہ میں لفظ استعمال کر رہا ہوں، انہوں نے پلندہ چیف الیکشن کمشنر کو دیا. چیف الیکشن کمشنر نے سے کہا سنیے، یہ میں آن دی ریکارڈ کہہ رہا ہوں کہ آپ مجھے آئیں اور اسپیشل ملے، میں آپ کی باتیں سننا چاہتا ہوں. اور انہوں نے اس سے جو ریکارڈ بھی لیا، وہ ساری باتیں جو باتیں میں نے کی تھی انہوں نے اس کو سیکنڈ کیا کہ یہ الزامات یہ سوئس بینک کے دوسرے تیسرے اصغر علی مبارک صاحب، آپ آخر میں جاتے جاتے لوگ جاننا چاہتے ہیں جو ہمارے صدر کے امیدوار بننا چاہتے تھے، امیدوار اور صدر پاکستان کی سیٹ کا سوچ رہے تھے، انہوں نے کاغذات جمع کروائے تھے، ان کی کیا انٹرسٹ ہیں، شغل کیا ہے، کوئی گانا شانا گاتے ہیں آپ؟ جی الحمدللہ عوام میں رہ کے عوام کی خدمت چاہے نہیں میں ذرا آپ کی پسند ناپسند پہ آ رہا ہوں نا، عوام کو ایک بار لوگ آپ کی پسند ناپسند جانتے جاتے، میرے پاس صرف ایک منٹ میں آپ کی بات کو بالکل یہ کہوں گا. ہم روزانہ اپنے دوستوں کی، اپنے عوام کی، اپنے پیاروں کی، ان لوگوں مجھے سر 35 سال ہو گئے جرنلزم کے ساتھ، میں روزانہ کالم لکھتا ہوں، اندر کی بات میرے کالم ہوتے ہیں، اس کے اندر میں روزانہ کی سر اس کی تو ایڈورٹائزمنٹ کرتے ہیں جو میں سوال وہ میں کرتا ہوں. اور اس کے بعد جب میں رات کو سونے سے پہلے کس کو سنتے ہیں؟ جی میں دوڑے سنتا ہوں، نوحے سنتا ہوں، اور پھر سلام گانے شانے گانے سر چند ایک جو کوئی گانا جاتے جاتے سنا دیں. یہ جی اصغر علی مبارک صاحب ہیں، صدر پاکستان کے امیدوار، آپ کو گانا سنانے جا رہے ہیں کیونکہ یہ اپنی عوام کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں کہ یہ زندہ دل ہے. صدر پاکستان کے امیدوار اصغر علی مبارک گانا سنانے جا رہے ہیں، جی سنائیں. جھونکا نہیں ہوں جو چھو کے گزر جاؤں گا، میں پیار ہوں تیرے دل میں اتر جاؤں گا. ہو جھونکا نہیں جو چھو کے گزر جاؤں گا، میں پیار ہوں تیرے دل میں اتر جاؤں گا. وہ جو ٹوٹے ایک پل میں، جو ٹوٹے ایک پل میں ایسا سپنا نہیں. واہ جی واہ واہ واہ. یہ ہیں جی اصغر علی مبارک، صدر پاکستان کے امیدوار، اور آصف علی زرداری کے خلاف، جن کو آصف علی زرداری رشوت آفر کر رہے تھے ایک سیٹ کی کہ اسپیشل سیٹوں پہ آپ کی قریبی عزیز آ جائے. اور شیرازی کو دیجیے اجازت، فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ اصغر علی مبارک کا انٹرویو آپ کو کیسا لگا. اللہ نے کے